अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। कैसे आप सब ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजलो करम से आप ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, ईद का दूसरा दिन है, तो ईद का दूसरा दिन भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। ईद के पहले दिन भी हम आपके साथ थे और ईद के दूसरे दिन भी हम आपके साथ हैं और ईद के तीसरे दिन भी इंशाल्लाह हम आपके साथ होंगे। ठीक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ आपकी मोहब्बतों की वजह से है, आपके ताउन की वजह से है। तो इंशाल्लाह अगर आपकी मोहब्बतें और आपका ताउन रहा तो इसी तरह हमारा और आपका साथ रहेगा। रमजान शरीफ का पूरा महीना भी और हमारा और आपका साथ रहा। ईद पर भी आपको पता है बिजी रूटीन होती है, अपने बीवी बच्चों को टाइम देना होता है, अपने बहन भाइयों को, माँ बाप को और अपने जो रिलेटिव्स होते हैं उनको टाइम देना पड़ता है। लेकिन इन सब से साइड पे होके अपने भाइयों के लिए हम वीडियो बनाते हैं। लेकिन आपका भी फिर काम बनता है कि आप भी हमारे साथ ताउन करें। आप किस तरीके से ताउन कर सकते हैं? हम जो वीडियो बनाते हैं आप वीडियो को पूरा देखा करें और ये ना कहा करें कि जी आप 2 मिनट की वीडियो बनाया करें या 3 मिनट की वीडियो बनाया करें। अगर हम आपके लिए 8-10 मिनट निकाल के वीडियो बना लेते हैं तो फिर आपका भी फर्ज बनता है आप 7-8 मिनट की वीडियो देख लें। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो हमारी वीडियो है कि हम जो है डेयरी फार्मिंग के काम में फेल क्यों हो जाते हैं, हम नाकाम क्यों हो जाते हैं, जबकि फायदे वाला काम है, प्रॉफिटेबल काम है। तो आज हम इस पे बात करेंगे। डेयरी फार्मिंग का काम यकीनन मुनाफा बख्श काम है, लेकिन अगर आप बेहतर मैनेजमेंट के साथ करेंगे तो ही आपको प्रॉफिट हो सकता है। अगर आपकी मैनेजमेंट बेहतर नहीं है तो आप इस काम से फायदा हासिल नहीं कर सकते, बल्कि आप किसी भी काम से फायदा हासिल नहीं कर सकते। लिहाजा किसी भी काम में आने से पहले उसकी स्टडी बहुत जरूरी है, उसको सीखना बहुत जरूरी है। अब एक डॉक्टर बनता है, डॉक्टर के लिए भी वो तालीम हासिल करता है, उसको टाइम लगता है, फिर वो डॉक्टर बनता है। तो इसी तरह हर शोबे का बंदा जो भी है अपने काम में जो एक्सपर्ट है उसको अपनी जिंदगी का कुछ टाइम देना पड़ता है, कुछ सीखना पड़ता है, फिर ही उसी काम में वो कामयाब हो सकता है। ठीक है, जबकि डेयरी फार्मिंग के काम में कुछ हमारे भाई ये कहते हैं कि जी हमने बस कुछ पैसे लगा लेने हैं तो हमको फायदा ही होना है। तो इस तरह का काम नहीं है। गोरे हमसे आगे क्यों हैं? क्योंकि उन्होंने हर चीज पे जो है ना रिसर्च की हुई है, उन्होंने सीखा है, उन्होंने बाकायदा स्टडी की है, तो फिर वो उस काम में आए हैं और उस काम को फिर उन्होंने बेहतर तरीके से किया है। तो वो कौन सी हैं वजूहत होती हैं जिसकी वजह से हमारे भाई जो है नाकाम हो जाते हैं? सबसे अहम वजह यह है कि आपकी जो खरीदारी होती है जानवरों की वो बहुत अहम होती है। आपको एक अच्छा जानवर खरीदने की समझ होनी चाहिए। अगर आपको समझ नहीं है तो आपके साथ एक मुखलिस टीम होनी चाहिए, एक मुखलिस बंदे होने चाहिए जो आपको अच्छा जानवर खरीद कर दें। और आप वो अगर अच्छा जानवर आप खरीद के लाएंगे वो आपको बेहतर प्रॉफिट देगा। अगर आपकी खरीदारी ठीक नहीं होगी तो आप किस तरीके से इस काम से फायदा हासिल कर सकेंगे? इसलिए नेट से आप जानवर खरीद रहे हैं, मंडियों से आप जानवर खरीद रहे हैं या फार्म पे जाके आप जानवर खरीद रहे हैं, जब तक आपके साथ एक समझदार बंदा नहीं है तो तब तक आप ना अच्छा जानवर खरीद सकते हैं, ना फार्म से अच्छा जानवर खरीद सकते हैं, ना मंडियों से तो आप सोच भी नहीं सकते ना। और जो ऑनलाइन खरीदते हैं ये भी यकीनन बहुत ही मुश्किल काम होता है। ठीक है, आपको कीमत का पता होना चाहिए कि कितना जानवर दूध दे रहा है, उसकी कीमत क्या है। ठीक है, तो ये बहुत अहम होता है। और उसके अलावा आपको जो है जानवरों की छोटी मोटी जो बीमारियां हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कौन सा जो टेम्परेचर है वो जानवरों के लिए ठीक है। जब ज्यादा गर्मी में अपने जानवरों को बांधी रखेंगे तब भी आपके जानवर बीमार हो जाएंगे, दूध की जो उनकी प्रोडक्शन है उन पे असर पड़ेगा। तो फिर इसकी बजाय आप फायदे की बजाय तब भी आप नुकसान की तरफ आएंगे। ठीक है, और उसके अलावा छोटी मोटी जो बीमारियां होती हैं उनके बारे में आपको इल्म होना चाहिए। वाईबादी जानवरों को हो जाए तो उनको क्या देना चाहिए, डिवर्मिंग कब करनी चाहिए और किस तरीके से करनी चाहिए, हामला जानवरों को डिवर्मिंग की कौन सी दवाई देनी चाहिए, ये सब चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। ये सब चीजें आपको तब ही मालूम होगी जब आपके साथ एक टीम होगी, आपके दोस्त होंगे ऐसे जो डेयरी फार्मिंग के काम से मुंसलिक होंगे, आप उनके साथ बैठें, आप उनके फार्म पे बैठें ताकि आपको पता चले वो क्या खुराक डाल रहे हैं और कितना दूध निकाल रहे हैं और कैसे वो प्रॉफिट हासिल कर रहे हैं। तो अगर आप अच्छे दोस्तों के साथ रहेंगे जो अच्छा काम कर रहे हैं, आपको फिर ये सीखने को मिलेगा कि अच्छा जानवर किस तरीके से खरीदा जा सकता है और किस मैनेजमेंट के साथ आप अच्छा एक फार्म चला सकते हैं। दूसरा ये है कि आपके पास जमीनें इतनी होनी चाहिए कि आप सब्ज चारा वगैरह काश्त कर लें, आप गंदम काश्त कर लें, आपके पास तूड़ी और सब्ज चारा जो है अगर आपका अपना है तो आप इस काम से बेहतर मुनाफा हासिल कर सकते हैं। जबकि आप तूड़ी भी खरीद कर लाएंगे तो सब्ज चारा भी आप खरीद कर लाएंगे तब भी आपको इस काम से बेहतर मुनाफा हासिल नहीं हो सकता। तो बेहतर यह है कि अगर आप देहातों में आपके पास खुली जगह होती हैं, जमीनें होती हैं, अगर ये काम वहां पे स्टार्ट किया जाए शहरों की निस्बत तो आप बेहतर मुनाफा हासिल कर सकते हैं।
آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ کا اے آئی ٹیکنیشین ہے وہ اچھا ہونا چاہیے، آپ کا بااعتماد بندہ ہونا چاہیے. اکثر آپ پیسے اچھے انسیمینیٹ کے ٹیکے کے دے دیتے ہیں سیمن کے، اور آپ کو جو ہے نا وہ نارمل سیمن رکھ کے چلا جاتا ہے، پراپر ہیٹ بھی اس نے چیک نہیں کی ہوتی، جانور بار بار ریپیٹ ہو رہے ہوتے ہیں. جب جانور وقت پر ہیٹ پر آ کے وقت پر گبن ہوں گے تب ہی آپ کو فائدہ ہوگا. اگر آپ ایک گائے لے آئے ہیں دودھ والی، اچھا دودھ دے رہی ہے، 5-6 ماہ آپ نے دودھ لیا ہے، اس کے بعد وہ نہیں ہو رہی، ہیٹ میں نہیں آئی یا ہیٹ میں آ رہی ہے، آپ بار بار انسیمینیٹ کروا رہے ہیں، تو آپ کو کس طریقے سے آگے فائدہ ہونا ہے؟ تو ایک تجربہ کار اے ٹیکنیشین ہوگا، بااعتماد بندہ ہوگا، تب ہی آپ کو آگے فائدہ ہونا ہے ڈیری فارمنگ کے کام میں. اس کے علاوہ آپ کو فائدہ نہیں ہونا. ٹھیک ہے، اس لیے آپ کا اے ٹیکنیشین ہے اس کا ہونا جو ہے نا اچھا ہونا بہت ضروری ہے. کوشش کریں آپ اچھی نسل کا بل رکھ لیں. ٹھیک ہے، اچھی نسل کا تو وہ ایک قدرتی عمل ہو جاتا ہے. جب آپ کی بچڑی یا گائے ہیٹ میں آتی ہے تو وہ قدرتی طریقے سے ہی وہ جو ہے نا کراس ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو چونکہ ہر بندہ پھر جو بل کو افورڈ نہیں کر سکتا، اس کی خوراک کا جو ہے نا اخراجات نہیں اٹھا سکتا، تو اس لیے پھر جو ہے نا انسیمینیٹ کی طرف ہمارے دوست آ جاتے ہیں، انسیمینیشن کی طرف. ٹھیک ہے، تو جب آپ انسیمینیشن کرواتے ہیں اپنے جانور کی، آپ سٹرا لے لیا کریں. اس پہ ایک نمبر لکھا ہوتا ہے، وہ گوگل میں آپ جب سرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، اس بل کی ہسٹری آ جاتی ہے ساری نیٹ پہ کہ یہ کون سی نسل کا بل تھا اور اس کی بچڑیوں کی کیا جناب ملکنگ ریکارڈ ہے، سارا حساب کتاب وہ نیٹ پر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اکثر ہمارے بھائی یہ بھی اہم غلطی کرتے ہیں کہ جب انسیمینیٹ کرواتے ہیں تو وہ بالکل ہی اعتماد کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور سٹرا نہیں دیکھتے، اس کے پہ جو نمبر لکھا ہوتا ہے وہ سرچ نہیں کرتے. اس وجہ سے پھر وہ آگے ان کو جو نسل ملتی ہے وہ اس طریقے سے اچھی نسل نہیں ملتی، تو پھر اس طریقے سے پھر وہ آگے جو بچڑی گائے بنتی ہے تو اتنا دودھ نہیں دیتی، تو یہ بھی ایک نقصان کا باعث ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دوسرا یہ ہے کہ آپ کا جو ڈاکٹر ہے باقی جو بیماریوں کا جو علاج کرنے والا ہے وہ بااعتماد ہونا چاہیے، وہ بھی ایکسپرٹ ہونا چاہیے. تو اگر بر وقت اور صحیح درست علاج نہ کیا جائے، درست دوائیاں نہ دی جائیں تو بھی جانور ایکسپائر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، تو اس طریقے سے بھی آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. لہٰذا 2-3 اچھے ڈاکٹرز جو ہیں ان کے نمبر آپ کے پاس ہونے چاہیے. اگر ایک سے رابطہ نہ ہو سکے، ایک بزی ہے تو دوسرا بر وقت آ کے ٹریٹمنٹ کرے جانور کا، اور بر وقت آپ کا جانور پھر درست ہو کے آگے پھر اچھا دودھ دے سکے. ٹھیک ہے، تو اکثر نا تجربہ کار ڈاکٹروں کو ہم بلا لیتے ہیں، ان کو بیماریوں کا ہی نہیں پتہ ہوتا، وہ سیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ انجیکشن لگا کے طرح طرح کے چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے جانور جو ہیں ایکسپائر ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے پاس جو جگہ ہے جانوروں کے رکھنے کی، وہ معیاری کھلی جگہ ہونی چاہیے، گرمیوں میں ہوادار جگہ ہونی چاہیے، اور سردیوں میں ایسا نظام ہونا چاہیے جہاں پہ آپ کے جانور سردی کے اثرات سے محفوظ رہ سکیں، اور آپ کی جو ہائٹ ہے شیڈ کی وہ مناسب ہونی چاہیے، 12 سے 14 فٹ تک اونچائی ہونی چاہیے اس کی. ٹھیک ہے، اور گرمیوں میں ہر طرف سے ان کو ہوا لگ رہی ہو، پانی کا انتظام آپ کے پاس ہر وقت جانوروں کا ہونا چاہیے، اور آپ کی جو نگرانی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اکثر ہمارے دوست انویسٹمنٹ کر لیتے ہیں، ورکر رکھ لیتے ہیں، سارا انحصار ان پر کر لیتے ہیں، تو پھر جو ہے نا پھر آپ کو فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے. لہٰذا آپ کا سر پر موجود ہونا ضروری ہے. اگر آپ نہیں ہو سکتے، آپ کا کوئی بھائی، آپ کا کوئی بیٹا جو ایکسپیرینس رکھتا ہو، اس کا پھر ورکر کے اوپر جو ہے نا ان کے موجود ہونا بہت ہی ضروری ہے. ٹھیک ہے، تو ظاہری بات ہے جس طریقے سے آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوگی، جس طریقے سے آپ لک آفٹر کریں گے تو وہ کام کرنے والے اس طریقے سے لک آفٹر نہیں کرتے، وہ لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو پھر فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بچڑیاں کچھ ایسی خریدیں، آپ اچھی نسل کی بچڑیاں لیں، آپ 2, 4, 5 بچڑیاں ہونی چاہیے، ان پر آپ فوکس کریں، ان کو اچھی خوراک دیں، ان پہ تھوڑی سی انویسٹمنٹ کریں، وہ انشاءاللہ سے 2-3 سال بعد آپ کے فارم پر اچھی گائے بنے گی، ان میں کسی طرح کا کوئی فالٹ نہیں ہوگا. جب آپ جانور خریدتے ہیں تو ان میں طرح طرح کے فالٹ ہوتے ہیں جو کہ ہمیں نہیں پتہ ہوتے. جب آپ جانور خرید کر لاتے ہیں تو پھر 1 یا 2 ماہ کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس جانور میں تو یہ خرابی ہے. اکثر جانوروں نے جیر کھائی ہوتی ہے، اکثر جانوروں کی جیر ریموو کی گئی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے پھر جو ہے نا وہ ہمیں نقصان ہوتا ہے. آگے جانور وقت پر پھر ہیٹ پر بھی نہیں آتا اور گبن نہیں ہوتا، پھر وہ بس وہی پیریڈ آپ چوائی کرتے ہیں، آگے پھر آپ کا جانور ایسے ہی گھومتا پھرتا رہتا ہے، خوراک کھاتا رہتا ہے اور آپ کو پھر اس نے فائدہ نہیں دینا ہوتا. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ اہم پوائنٹس ہیں، اور بھی بہت سارے پوائنٹس ہیں لیکن وہ ویڈیو بہت ساری لمبی ہو جائے گی، جیسا کہ اکثر ہمارے سے بھائی شکایت بھی کرتے رہتے ہیں کہ ویڈیو لمبی بناتے ہیں آپ، تو پھر لہٰذا اس کو یہیں سٹاپ کرتے ہیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا. ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.